अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहानी मस्कन का पेशे खिदमत है 12वां हिस्सा। काले मुंह की सफ़ेद बिल्ली छलांग लगाकर सोहनी के कंधे पर सवार हो गई। इस बार उसे अपने कंधे पर शदीद बोझ महसूस हुआ। वो बेसाख्ता नीचे झुक गई। सोहनी साहिबा, आबिर ने उसके कंधे की तरफ इशारा किया। हाय मैं मर जाऊं। सोहनी ने अपने बाएं कंधे की तरफ हाथ बढ़ाकर उसे धकेलने की कोशिश की, लेकिन उसके हाथ कुछ नहीं आया। वो बिल्ली उसे दिखाई दी न महसूस हुई। सफ़ेद बिल्ली सोहनी के कंधे से नीचे उतरी और अपने 2 पंजे आबिर के घुटने पर रखकर मुंह उठाए उसे देखने लगी। फिर उसने आबिर के गिर्द 3 चक्कर काटे, छलांग लगाकर बेड से उतरी और दरवाजे के पास जाकर देखते देखते गायब हो गई। सोहनी सहमी हुई नज़रों से आबिर को देख रही थी। उसके कंधों से बोझ उतर गया था। उसने समझ लिया था कि बिल्ली अब उसके कंधे पर नहीं है। वो आबिर को बगौर देख रही थी। उसकी हरकत से अंदाजा हो रहा था कि बिल्ली उसे नजर आ रही है। बिल्ली की हरकत के साथ उसकी नजरें भी घूम रही थी। बिल आखिर उसकी नजरें दरवाजे पर जम गई। सोहनी ने इत्मीनान का सांस लेते हुए आबिर से पूछा, हाँ गई? क्या वो आपको नजर आई? नहीं। सोहनी ने फौरन खुद को संभाल लिया। लेकिन वो आपको नजर आ रही थी। हाँ, मैंने उसे अच्छी तरह देखा। उसका मुंह, दुम, टांगें काली थी। बकिया जिस्म सफ़ेद और आंखें एकदम सौख थी। आप उसी बिल्ली के बारे में मुझसे दरियाफ्त कर रही थी? आबिर ने पूछा। जी, उसी बिल्ली के बारे में पूछ रही थी। आप दूसरे आदमी हैं जिसे ये बिल्ली नजर आई है। आप उसे देखकर खौफजदा नहीं हुए? सोहनी ने दरियाफ्त किया। नहीं, मेरे साथ उसका सुलूक बहुत दोस्ताना था, आबिर ने बताया। लेकिन डॉक्टर एतबार के साथ उसका सुलूक बड़ा जारहाना है। यूँ लगता है जैसे वो उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहती हो। ये कहकर वो फौरन बेड से उठ गई। मैं चलती हूँ। फिर वो तेज़ी से कमरे से निकल गई। बाहर निकलते ही उसने अपना मोबाइल फ़ोन ऑन करके डॉक्टर एतबार से रब्ता किया। फ़ोन रिसीव होते ही सोहनी बोली, आप इस वक्त कहाँ हैं? मैं रास्ते में हूँ, इस्लामाबाद जा रहा हूँ। कल दोपहर तक वापस आ जाऊँगा, डॉक्टर एतबार ने बताया। ओके। सोहनी सफ़ेद बिल्ली के मुताल्लिक इत्तला देने के लिए बेचैन थी। वो बेताबी से बोली, जीजा जी, मैंने खदशा जाहिर किया था ना कि उस काले मुंह की बिल्ली का आबिर से ताल्लुक़ ना हो, तो क्या उसका कोई ताल्लुक़ निकल आया है? डॉक्टर एतबार ने पूछा। अरे जीजा जी, मैं उसके कमरे में बैठी बिल्ली से मुतालिक सवालात कर रही थी कि कमबख्त वो नमूदार हो गई। क्या तुमने देखी? डॉक्टर एतबार ने सवाल किया। नहीं, मुझे तो नज़र नहीं आई, लेकिन अपने कंधे पर उसका बोझ ज़रूर महसूस किया। कलमों ही ज़रूरत से ज़्यादा वजनी है, लेकिन आबिर ने उसे बहुत अच्छी तरह देखा। उसने जो हुलिया बयान किया वो वही है जो आपने बताया था। सोहनी ने गहरा सांस लिया। शुक्र है कि किसी और ने भी देखा, कोई गवाह तो मिला, वरना मैं तो जहनी उलझन का शिकार हो गया था। डॉक्टर एतबार के लहजे से खुशी झलक रही थी। एक बात बताओ सोहनी, क्या वो आबिर पर झपटी थी? नहीं, वो कह रहा था कि उसका रवैया दोस्ताना था। अच्छा ठीक है, फिर कल बाद दोपहर तुमसे मुलाकात होगी। ओके, टेक केयर। ये कहकर डॉक्टर एतबार ने राब्ता मुनक़ता कर दिया। सोहनी बात करती हुई अभी रेस्ट हाउस की बाउंड्री से निकल ही रही थी। उसने अपने बढ़ते कदम रोक दिए। डॉक्टर एतबार ने कहा था कि वो कल दोपहर तक आएगा। इसका मतलब था कि आज की रात वो तमाम पाबंदियों से आज़ाद थी। कुछ सोचकर वो मुस्कुराई और वापस आबिर के कमरे की तरफ चलती। यहाँ से कहानी का रुख रानी पंखी की तरफ होता है। रानी पंखी पर अब ये बात अच्छी तरह वाज़ेह हो गई थी कि बग्गा ने उसकी ज़िंदगी में जहर घोल दिया है। वो आहिस्ता आहिस्ता उसे सुइयां चुभा रहा था, उसे जिज कर देना चाहता था, इतना बेबस कि वो उसके कदमों पर सर रखने पर मजबूर हो जाए। वो अनारों को महफूज करना चाहती थी। इसका हल यही था कि वो उसे उसके सारे घर जल्द से जल्द दिखा दे। उस वक्त रात अपने आखिरी पहर में थी। ये वक्त उस अमल के लिए मुनासिब न था। उसे अगली रात का इंतज़ार करना था। अगली रात जैसे ही आधी हुई, उसने चारपाई पर बैठी अनारा को इशारा किया। अनारा समझ न सकी कि रानी पंखी क्या चाहती है। उसने पूछा, हाँ माँ बोल। आजा, तुझे छठा घर दिखाऊं। रानी पंखी खड़े होते हुए बोली, ला कोयला ला। अनारा ये सुनकर तेजी से बावर्ची खाने में गई और वहां से कोयला उठाकर रानी पंखी के हाथ में थमा दिया। रानी पंखी नए सिरे से 7 घर बनाने लगी। अम्मा एक बात बता, तू कुछ परेशान है? अनारा ने पूछा। हाँ अंजू, तूने ठीक अंदाजा लगाया, रानी पंखी ने लकीर खींचते हुए कहा। अम्मा तू तो परेशान होने वालों में से नहीं है, परेशान करने वालों में से है, अनारा ने साफ गोई से कहा। ओह मेरी अंजू, कभी कभी ऊँट भी पहाड़ के नीचे आ जाता है। रानी पंखी ने अपना लहजा शगुफ्ता बनाने की कोशिश की। अम्मा तू पहाड़ के नीचे से निकल क्यों नहीं आती? अनारा ने जोश दिलाया।
مجھے اپنے سے زیادہ تیری فکر ہے، رانی پنکھی نے کہا۔ اماں مجھ سے زیادہ اپنی فکر کر، تجھے کچھ ہو گیا تو میں بن موت ماری جاؤں گی۔ تو پریشان نہ ہو، میں تجھے مرنے نہ دوں گی، رانی پنکھی نے بڑے یقین سے کہا۔ چل آ جا، چھٹے گھر میں بیٹھ جا۔ انارا نے چارپائی سے اٹھ کر پہلے گھر میں قدم رکھا، پھر اچھل اچھل کر چھٹے گھر میں پہنچی۔ رانی پنکھی نے اسے اچھلتے ہوئے دیکھا تو بولی، بچپن یاد آ رہا ہے کیا؟ ہاں اماں، یوں ہی سمجھ لے، ویسے بچپن بھی کوئی بھولنے والی چیز ہے؟ انارا یہ کہہ کر زور سے ہنسی، پھر بولی، اماں میں تو خیر سے ابھی بچی ہوں۔ تو کب تک بچی بنی رہے گی؟ تو 16 سال کی ہونے والی ہے، رانی پنکھی بولی۔ اچھا چل، اب جلدی سے تیار ہو جا۔ انارا چھٹے گھر میں رانی پنکھی کی طرح بیٹھ گئی۔ اماں میں تیار ہوں۔ رانی پنکھی نے چاندی کا بھاری تعویذ گلے سے اتار کر ہاتھ میں پکڑا اور مٹھی بند کرتے ہوئے کچھ پڑھ کر اس نے انارا کی طرف پھونک ماری اور بولی، ہاں بتا، کیا نظر آ رہا ہے؟ اماں، کوئی لڑکی سنک کے سامنے کھڑی برتن دھو رہی ہے، میری طرف اس کی پشت ہے، میں اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی، لیکن جو بھی ہے پرکشش جسم کی مالک ہے۔ انارا کی آواز آئی، اس لڑکی کا نام نورین ہے، انجو یہ تو ہے، اب تو دیکھتی جا، رانی پنکھی بولی۔ تب انارا کو کچن کے دروازے پر ایک دبلا پتلا مرد نظر آیا، وہ کوئی 50-55 سال کا ہوگا۔ انارا کو اس کی آنکھوں میں شیطان ناشتا ہوا دکھائی دیا۔ اس خبیث شخص نے کچن کے دروازے پر کھڑے ہو کر ادھر ادھر دیکھا اور دبے پاؤں اندر داخل ہو گیا۔ نورین دیگچی مانجنے میں محو تھی، اس کے ہاتھ بہت تیزی سے چل رہے تھے۔ سنک میں دیگچی ٹکرانے کی وجہ سے کھٹ کھٹ کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ کوئی اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا ہے اور کسی بھی لمحے اسے اپنی گرفت میں لینے والا ہے۔ جیسے ہی اس نے اپنی شیطانی گرفت میں لیا تو نورین کو ایک دم غصہ آ گیا۔ یہ تو اس کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ اس کے پیچھے اس کے شوہر نعمان کی بجائے اس کا دوست ریحان ہوگا۔ اسے غصہ اپنے شوہر پر تھا، وہ اس سے ناراض تھی اور اس کو کسی قسم کی رعایت دینے کو تیار نہ تھی۔ گرفت میں لینے کے بعد جب اس شیطان نے منہ کھولا، کیسی ہو میری، تو وہ تڑپ کر اس کی گرفت سے نکل گئی۔ اس نے ریحان کو دھکا دیا۔ نورین کم عمر اور صحت مند جسم کی مالک تھی۔ دبلا پتلا ریحان دھکا کھا کر پیچھے ہوا تو نورین کچن سے بھاگی۔ ریحان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے حصار میں لینے کی کوشش کی تو وہ چکنی مچھلی کی طرح اس کے ہاتھوں سے نکل گئی۔ اب وہ آگ بن چکی تھی۔ اس نے گھوم کر ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا اور بولی، خبیث شیطان کے بچے، جا چلا جا، ورنہ ابھی تجھے کاٹ کر پھینک دوں گی۔ اس نے سنک پر پڑی ہوئی تیز چھری ہاتھ میں لے لی اور اس پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ تھپڑ کھانے کے بعد نورین کو شیرنی کی طرح بپھرا دیکھ کر ریحان کے حوصلے پست ہو گئے۔ اس نے یہاں سے نکل جانے میں ہی عافیت جانی۔ اس کے جانے کے بعد نورین نے چھری سنک میں پھینکی اور کچن میں بیٹھ کر سسک سسک کر رونے لگی۔ نورین کی قسمت تو اسی دن آنسوؤں میں بھیگ گئی تھی جب وہ بیاہ کر اپنے سسرال پہنچی تھی۔ یہ وٹے سٹے کی شادی تھی۔ نورین کے بھائی کو تو ایک اچھی سلیقے کی لڑکی مل گئی تھی، لیکن اس کے نصیب میں ایک نکھٹو شوہر آیا تھا۔ نعمان 40 سے اوپر کا تھا، جبکہ نورین کی عمر 22 سال سے زیادہ نہ تھی۔ چلو وہ ادھیڑ عمر کے بندے کو برداشت کر لیتی، بشرط یہ کہ وہ کام والا ہوتا۔ نعمان کے گھر والوں نے جھوٹ بول کر والدین کو پھنسایا تھا۔ نعمان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ وہ پراپرٹی کا کام کرتا ہے، ایک پراپرٹی ڈیلر کے ہاں۔ وہ ان دنوں بیٹھتا بھی تھا۔ اس کے بارے میں زیادہ چھان بین نہ کی گئی اور نعمان کی ماں کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر انٹر پاس نورین کو ایک ایسے شخص کے ساتھ باندھ دیا گیا جو نکھٹو تو تھا ہی، ساتھ ہی وہ ان پڑھ بھی تھا۔ اس نے اسکول کی شکل تک نہ دیکھی تھی، جبکہ اسے میٹرک پاس بتایا گیا تھا۔ وہ ایک جگہ ٹک کر کام کرنے کا عادی نہ تھا۔ 5 دن نوکری پر جاتا تو 10 دن گھر میں پڑا اینٹتا رہتا۔ ایسے نکھٹو شخص کی اصولی طور پر شادی ہونا ہی نہیں چاہیے، لیکن ماں کی ممتا کو کیا کیجیے جو چاند سی دلہن لانے کو ہمہ وقت بے چین رہتی ہے۔ نعمان کے بھائی پریشان تھے، وہ اکیلا ہی ان پر کیا کم بوجھ تھا کہ کھانے والوں میں اس کی بیوی نورین کا بھی اضافہ ہو گیا۔ چند ماہ تو اسے بھائیوں نے گھر بٹھا کر کھلایا۔ جب شادی کے بعد بھی اس نے اپنی روش نہ بدلی تو انہوں نے اسے گھر چھوڑنے کا نوٹس دے دیا۔ نعمان نے یہ بات ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دی، بھلا وہ اس گھر سے نکل کر کہاں جاتا۔ تب ایک بھائی نے گھر کے قریب ہی ایک چھوٹا سا مکان اسے کرائے پر دلوایا اور نورین کے جہیز کا سامان وہاں ڈلوا دیا۔ اگرچہ نعمان اب بھی دوسرے گھر میں منتقل ہونے کے لیے تیار نہ تھا، لیکن نورین کے لیے یہ بات انتہائی ندامت کی تھی۔ وہ اپنے شوہر کو لے کر نئے گھر میں آ گئی۔ اس نے شوہر کو سمجھایا، اس کی غیرت جگائی۔ تب وہ ایک گارمنٹس کے کارخانے میں جانے لگا۔ وہ سلائی کا کام جانتا تھا۔ نورین نے ایک پرائیویٹ اسکول میں بطور ٹیچر ملازمت ڈھونڈ لی، اگرچہ تنخواہ کم تھی،
लेकिन कुछ ना होने से तो बेहतर थी। नौमान का एक दोस्त रेहान था। वो उससे 10 साल बड़ा था। वो अक्सर घर आ जाता था। नौमान ने उससे अपनी शादी के लिए एक मोटी रकम उधार ली हुई थी। नौमान उसका एहसानमंद था। कर्ज लिए हुए 1 साल होने को आया था। कर्ज उतारने की कोई सबील न थी। कर्ज उतारना तो दूर की बात, नौमान इस चक्कर में था कि मजीद कर्ज मिल जाए। खाने के अलावा अब तो मकान का किराया भी सर पड़ गया था। नौरीन को घर में रेहान की आमद पसंद न थी। वो आकर बैठ जाता तो जाने का नाम तक न लेता। एक कमरे का मकान, छोटा सा सहन। नौरीन उसकी हवस भरी आंखों से खुद को कहाँ तक महफूज रखती। वो उसके आते ही किचन में पनाह ले लेती। नौमान को खड़ा देखकर रेहान भी किचन में आ जाता। नौरीन को सख्त कोफ्त होती। उस बंदे से उसे चिढ़ थी। वो अपने शौहर से कहती कि ये तुम्हारा दोस्त है, इससे बाहर मिला करो, घर में ना लाया करो। वो उसे याद दिलाता कि ये मत भूलो कि हम उसके मकरूज हैं और ये कर्ज मैंने तुम्हें अपने घर लाने के लिए लिया था। अगर वो घर आ जाता है तो इसमें एतराज़ की भला क्या बात है। कर्ज का सुनकर नौरीन चुप हो जाती। नौरीन की छठी हिस्स पुकार पुकार कर कह रही थी कि रेहान की घर में बढ़ती हुई आमद मतलब से खाली नहीं। एक दिन नौमान ने उससे कहा, नौरीन, रेहान मेरा दोस्त है, इसका ख्याल रखा करो। वो शिकायत कर रहा था कि भाभी मुझसे बात नहीं करती। उसने कर्ज वापस करने को कहा है। उसका तकाजा बढ़ता जा रहा है। बताओ मैं कर्ज उतारने के लिए रकम कहाँ से लाऊं? ज़रा उसे हाथ में रखो, चाय वाय पिला दिया करो। और हाँ, कभी वो मेरी गैर मौजूदगी में आ जाए तो उसे बिठा लेना। मैं आसपास ही कहीं हूँगा, आ जाऊँगा। ये खतरे की घंटी थी जो उसके ऐन सर पर बज रही थी। उसने अपने शौहर को समझाने की कोशिश की। देखो नौमान, मुझे उससे डर लगता है। वो अजीब अंदाज में मुझे घूरता है, इसीलिए मैं उससे भागती हूँ। अरे ऐसी कोई बात नहीं, नौमान ने हंसते हुए कहा। वो बहुत शरीफ आदमी है, तुम खामखा उसमें ऐब न निकालो। नौरीन ने अंदर ही अंदर अपना सर पीट लिया। इस मुकालमे के बाद शौहर से और क्या कहा जा सकता था। उसने खुद पर काबू पाते हुए आहिस्ता से कहा, अच्छा, मैं कोशिश करूंगी। लेकिन दिल में उसने ठान ली थी कि वो हरगिज उससे राहो रस्म न बढ़ाएगी। एक दिन दोपहर के खाने के बाद नौमान घर से ये कहकर निकला, मैं ज़रा चाय के लिए दूध ले आऊं। तुम दरवाजे की कुंडी ना लगाना, मैं 5 मिनट में आया। अच्छा, नौरीन ने कहा और सिंक में पड़े बर्तन धोने खड़ी हो गई। बर्तन धोते हुए वो अपनी अजियतनाक जिंदगी के बारे में सोचने लगी। नौमान कई दिन से काम पर नहीं जा रहा था। आज सुबह से कई बार उससे लड़ाई हो चुकी थी। वो सख्त गुस्से में थी। दोपहर को खाने के लिए घर में कुछ न था। नौमान जाने कहाँ से कुछ रकम लेकर आया था। तब घर का चूल्हा जला था। उसकी जिंदगी सिसक सिसक कर गुजर रही थी। अभी वो इन्हीं सोचों में गलता थी कि रेहान खुले दरवाजे से अंदर आया और किसी अफरियत की तरह उसने नौरीन पर छाने की कोशिश की। लेकिन थप्पड़ खाने और छुरी देखने के बाद रेहान के छक्के छूट गए। वो बदहवास होकर घर से निकला था। वो सीधा उस होटल में पहुंचा जहां नौमान बैठा चाय पी रहा था। रेहान ने घर में जो बीती थी वो शदीद गुस्से के आलम में सुना डाली। नौमान को थोड़ी बहुत मुज़ाहमत की ज़रूर तवक्को थी, लेकिन वो इस कदर जारहाना अंदाज इख्तियार करेगी इसकी उसको हरगिज़ तवक्को न थी। उसी वक्त उसने फैसला कर लिया कि उस सती सावित्री को वो मज़ा चखा कर रहेगा। ऐसा इंतकाम लेगा कि ज़िंदगी भर याद रखेगी। जब नौमान घर पहुंचा तो नौरीन बेड पर पड़ी जार जार रो रही थी। नौमान ने रोती हुई नौरीन को नफरत भरी नज़रों से देखा। उसका जी चाह रहा था कि अभी जूता उठाकर उसकी ठुकाई शुरू कर दे और उसकी सारी पारसाई जूते के जरिए झाड़ दे, लेकिन उसने ऐसा ना किया। बेड पर बैठकर उसने परेशानी की अदाकारी करते हुए रोने की वजह पूछी। नौरीन ने रो रो कर रेहान की दस्त दराजी की कथा हर्फ ब हर्फ सुना दी। नौमान ये सब सुनकर आग बगूला हो गया। उसने रेहान को कत्ल करने की धमकी और नौरीन को शाबाश दी कि उसने जो किया कम किया, उसे छुरी मार देनी चाहिए थी। शौहर की बात सुनकर नौरीन बहुत खुश हुई। वो आंसू पोंछती हुई उठ गई। उसने नौमान को कसम दी कि वो रेहान को कुछ नहीं कहेगा। जो सज़ा उसने दे दी वो काफ़ी है। अगले दिन नौमान सुबह ही सुबह घर से चला गया। जाते हुए उसने कहा, नौरीन, मैं काम पर जा रहा हूँ, तुम अंदर से दरवाज़ा बंद करके ताला डाल लो। कोई आए तो दरवाज़ा हरगिज़ मत खोलना। नौमान को काम पे जाते देखकर वो निहाल हो गई। उसे ये भी खुशी थी कि उसके शौहर को उसके तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो गया था। वो दिन भर घर में मगन घूमती रही। उसने अपने घर को सफाई करके चमका दिया। नौमान रात तक लौटा। वो बाजार से उसके लिए नहारी रोटी लाया था, साथ मीठे पान भी थे। ये दोनों चीज़ उसकी पसंद की थीं। उसने अपने शौहर को प्यार भरी नज़रों से देखा और सोचा कि आज रात को वो ढेरों प्यार उस पर निछावर कर देगी, उसकी सारी महरूमी दूर कर देगी। रात का खाना खाने के बाद नौमान उससे माफ़िया मांगता रहा।
اس نے وعدہ کیا کہ آئندہ وہ نوکری پر جائے گا اور اس کے سارے دکھ درد دور کر دے گا۔ ریحان کے بارے میں اس نے بتایا کہ وہ اب کبھی گھر پر نہیں آئے گا، اس نے اس سے قطع تعلق کر لیا ہے۔ اس منحوس کے قرض کا کیا ہوگا؟ نورین نے فکر مند ہو کر کہا۔ میں نے اپنے بڑے بھائی سے بات کی ہے، اگر وہ کچھ رقم ادھار دے دیں تو وہ ریحان کو دے کر بقیہ رقم قسطوں میں ادا کر دے گا، نعمان نے بتایا۔ میں بھی اپنی کسی اسکول ٹیچر سے کمیٹی کی بات کرتی ہوں، اگر پہلی مل جائے تو اچھا ہو، نورین بولی۔ اچھا چلو کر لینا، نعمان تسلی آمیز لہجے میں بولا۔ کیا اب میں آپ کی خدمت میں میٹھا پان پیش کروں؟ لو، نیکی اور پوچھ پوچھ، نورین ہنس کر بولی۔ جلدی نکالو، کہاں چھپا رکھے ہیں؟ نعمان نے پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر پوڑا نکالا اور بولا، یہ ہیں۔ پوڑے میں 2 بڑے پان تھے۔ اس کی طرف ایک پان بڑھاتے ہوئے نعمان نے کہا، میں اپنے ہاتھ سے کھلاؤں گا۔ نورین نے خوشی سے سرشار ہو کر کہا، ہاں کیوں نہیں۔ پھر نعمان نے دونوں پان ایک ایک کر کے اسے کھلا دیے اور اس سے چکنی چپڑی باتیں کرتا رہا۔ وہ اس وقت تک اس سے باتیں کرتا رہا جب تک اس کے جسم میں شدید تکلیف نہ شروع ہو گئی۔ انارا کچھ دیر اسے تڑپتا دیکھتی رہی، پھر چیخی، اماں بس۔ کیا ہوا؟ رانی پنکھی اس کی چیخ سن کر بولی۔ اماں وہ بری طرح تڑپ رہی ہے، خون کی الٹیاں کر رہی ہے اور اس کا کمینہ شوہر اسے دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ اماں بند کر دے ورنہ مجھے کچھ ہو جائے گا، انارا دکھی لہجے میں بولی۔ اچھا بند کرتی ہوں، دھیرج رکھ۔ رانی پنکھی نے اپنی مٹھی کھولی، جلدی جلدی کچھ پڑھا اور انارا کی طرف پھونک ماری۔ پھونک مارتے ہی المناک منظر غائب ہو گیا۔ رانی پنکھی نے گلے میں چاندی کا بھاری تعویذ ڈالا اور 7ویں گھر سے نکل کر چارپائی پر آ بیٹھی، جبکہ انارا سکتے کے عالم میں چھٹے گھر میں بیٹھی رہی۔ انجو آجا، کب تک وہاں بیٹھی رہے گی؟ رانی پنکھی چارپائی پر لیٹتے ہوئے بولی۔ آتی ہوں اماں۔ انارا خود کو سمیٹتی حواس بحال کرتی چھٹے گھر سے نکل آئی۔ اسے اٹھتا دیکھ کر رانی پنکھی نے اپنے پاؤں سکوڑ لیے۔ انارا چارپائی کی پائنتی بیٹھ گئی اور اس کے سوکھے پاؤں اپنی گود میں رکھ کر دبانے لگی۔ اماں وہ بری طرح تڑپ رہی تھی، خون کی الٹیاں کر رہی تھی، اسے کیا ہو گیا تھا؟ انارا نے گہری سانس لے کر کہا۔ اس کمینے بدذات شخص نے نورین کو کیا کھلا دیا تھا؟ اس نے پان کے ذریعے پارا کھلا دیا تھا جس نے اس کا معدہ کاٹ دیا۔ پارے کا یہ زہر اس قدر خطرناک ہوتا ہے کہ آدمی کسی صورت بچ نہیں سکتا، رانی پنکھی نے بتایا۔ اماں میں اپنی موتیں دیکھ کر پاگل ہوتی جا رہی ہوں، مجھ سے نہیں دیکھا جاتا اب یہ سب، انارا بھیگی آواز میں بولی۔ 7ویں گھر میں ایسا کچھ نہیں، لیکن جو کچھ ہے وہ کسی آگ کے دریا سے کم نہیں۔ اگر تو نے یہ آگ کا دریا پار کر لیا تو پھر تیری زندگی پھول بن جائے گی، اور اگر پار نہ کر سکی تو پھر جلنا تیرا مقدر ٹھہرے گا۔ رانی پنکھی نے اسے اگلی زندگی کا عکس دکھایا۔ اماں تیرا بھی کچھ ٹھیک نہیں، کبھی کہتی ہے کہ کوئی آ کر تیرے بھاگ جگائے گا اور کبھی کہتی ہے کہ آگ کا دریا میرا مقدر ہوگا۔ آخر میں تیری کس بات پر یقین کروں؟ دونوں باتوں پر، رانی پنکھی نے اٹھتے ہوئے کہا۔ جا اب تو اپنے کمرے میں جا۔ یہاں سے کہانی کا رخ دوبارہ عابر کی طرف ہوتا ہے، لیکن وہ عابر کے کمرے میں نہ گئی۔ سونی نے ریسٹ ہاؤس کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اسے معلوم تھا کہ اس وقت ریسٹ ہاؤس کے 3 کمرے خالی ہیں۔ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ ان بند کمروں کا جاسوسی کا خفیہ نظام معطل ہے، لہٰذا بہتر یہی تھا کہ ایسے کمرے میں قیام کیا جائے جو ہر لحاظ سے محفوظ ہو۔ یہ خیال آتے ہی اس کا چہرہ گلنار ہو گیا۔ اس نے بہت تیزی سے روم نمبر 4 کھلوانے کا انتظام کیا۔ کمرے میں پہنچ کر وہ پورے اطمینان سے بیڈ پر لیٹ گئی اور کچھ دیر بعد ہونے والے ناٹک کا ایک ایک منظر ذہن میں سوچنے لگی۔ جب اس نے ہر بات ذہن کی اسکرین پر لکھ لی تو وہ باہر آئی۔ اس نے عابر کے کمرے پر متعین لیڈی گارڈ کو اشارے سے اپنے پاس بلایا۔ جی میڈم، وہ قریب آ کر مؤدبانہ انداز میں بولی۔ دیکھو صاحب سے کہنا کہ آپ کو میڈم بلا رہی ہیں، اس کو پیغام دینے کے بعد تم ڈیوٹی آف کر کے چلی جانا، مجھے یہاں لیڈی کمانڈوز کو تعینات کرنا ہے، سونی افتخار نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ جی بہتر۔ لیڈی گارڈ واپس عابر کے کمرے کی طرف چل دی۔ چند لمحے وہ لیڈی گارڈ کو جاتے ہوئے دیکھتی رہی، پھر وہ کمرے میں داخل ہو گئی۔ لیڈی گارڈ نے دروازے پر دستک دی اور چند لمحوں کے توقف کے بعد دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی۔ عابر بیڈ پر لیٹا اس کالے منہ کی سفید بلی کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ آخر وہ کیا چیز تھی جو صرف اسے ہی نظر آئی، کمرے میں اچانک نمودار ہوئی اور پھر جیسے آئی تھی ویسے ہی چلی گئی۔ وہ بلی اس سے کچھ مانوس ہی محسوس ہوئی۔ جس انداز سے اس نے دیکھا اور پھر اس کے گرد چکر لگائے، وہ اس بات کے غماز تھے کہ بلی کو اس سے خصوصی دلچسپی ہے۔ دروازے پر ہونے والی دستک نے اسے چونکا دیا۔
وہ فوراً اٹھ کر بیٹھا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ اس وقت کون آ گیا۔ سہنی کچھ دیر قبل ہی یہاں سے گئی تھی، اتنی جلدی اس کی واپسی کا امکان نہ تھا۔ لیڈی گارڈ کو اندر آتے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں سوال آیا۔ لیڈی گارڈ نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا اور مدوانہ انداز میں بولی، سر میں اندر آ سکتی ہوں؟ ہاں آئیے، عابر بولا۔ بیڈ کے قریب آ کر لیڈی گارڈ نے ایک نظر عابر کو دیکھا، پھر بولی، سر آپ کو میڈم بلا رہی ہیں۔ میڈم کہاں ہیں وہ؟ عابر نے پوچھا۔ سر وہ روم نمبر 4 میں موجود ہیں۔ اچھا، عابر نے کہا اور بیڈ سے اتر کر اس کے ساتھ چل دیا۔ عابر نے باہر آ کر لیڈی گارڈ سے پوچھا، روم نمبر 4 کہاں ہے؟ سر آپ سیدھے چلے جائیے، آخری کمرہ 4 نمبر ہے، لیڈی گارڈ نے بتایا۔ اوکے۔ عابر سوچنے لگا، آخر سہنی اس کے کمرے میں کیوں نہیں آئی؟ وہاں 4 نمبر کمرے میں کیا ہے؟ کیا وہاں ڈاکٹر اعتبار موجود ہے؟ ہو سکتا ہے کہ وہ بلی کے متعلق کچھ پوچھنا چاہتا ہو۔ پراسرار بلی نے سب کو نچا کر رکھ دیا تھا، جانے یہ اچانک کہاں سے نمودار ہو گئی تھی۔ یہ سوچتا ہوا وہ روم نمبر 4 کے دروازے پر پہنچا۔ اس نے آہستہ سے دستک دی، پھر ہینڈل پر ہاتھ رکھ کر دباؤ ڈالا، لیکن خلاف توقع دروازہ نہ کھلا۔ عابر نے پھر دستک دی، جواب میں فوراً ہی دروازہ کھلا، لیکن تھوڑا سا۔ اندر سے سہنی کی آواز آئی، 2 منٹ کے بعد بغیر دستک دیے اندر آ جائیے گا۔ جی اچھا، عابر نے کہا۔ سہنی دروازہ بند کر کے واپس پلٹی، پھر وہ تیزی سے واش روم میں گئی۔ 1 منٹ کے بعد وہاں سے نکلی تو شرم و حیا نام کی کوئی چیز اس کے بدن پر نہ تھی۔ اس نے کمرے کی تمام لائٹس روشن کر دی اور کسی اندھیری کی طرح بیڈ پر لیٹ گئی اور آنکھوں میں خواہشوں کی بارات سجائے دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ اسے اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ سر کے پیچھے کالے منہ کی سفید بلی نمودار ہو چکی ہے اور کسی بھی لمحے وہ اس پر حملہ آور ہونے کو ہے۔ 2 منٹ کے بعد عابر پورے اعتماد سے دروازہ کھول کر اندر آیا۔ سہنی نے اسے دیکھ کر بڑے والہانہ انداز میں کہا، آؤ میرے مہیوال۔ عابر کی اس پر نظر پڑی تو رات میں سورج نظر آ گیا۔ وہ فوراً پلٹ کر دروازے کی طرف بھاگا۔ اسے واپس جاتے دیکھ کر سہنی تڑپ کر اٹھی۔ پلیز عابر، واپس مت جانا۔ اس سے پہلے کہ وہ عابر کو جانے سے روک دی، کالے منہ کی سفید بلی ایکشن میں آ گئی۔ اس نے اس کی بے لباس پیٹھ پر پنجہ مارا۔ خون کی 4 لکیریں اس کے گورے بدن پر بنتی چلی گئیں۔ وہ شدت تکلیف سے چیخی۔ عابر نے اس کی چیخ باہر نکل کر دروازہ بند کرتے ہوئے سنی، لیکن اس نے پرواہ نہ کی۔ وہ تیزی سے اپنے کمرے میں چلا گیا اور دروازہ بند کیا۔ سہنی نے جب پلٹ کر دیکھا تو اسے کوئی نظر نہ آیا، لیکن اسے اپنے چہرے کی کھال ادھڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کالے منہ کی سفید بلی نے نہ صرف اس کا چہرہ زخمی کر دیا، بلکہ پورا جسم اپنے پنجوں سے لہو لہان کر دیا تھا، اور پھر پورے اطمینان سے ٹہلتی ہوئی دروازے تک آئی اور باہر نکل گئی۔ سہنی افتخار یہ جاننے سے قاصر رہی کہ اسے لہو لہان کرنے کی کارروائی کس نے کی، لیکن اسے اتنا اندازہ ضرور ہو گیا تھا کہ عابر کے ساتھ کوئی ایسی چیز ہے جو اسے بچا رہی ہے، اس کی حفاظت کر رہی ہے۔ دوسری طرف عابر کو ذہنی جھٹکا لگا تھا۔ اسے ہرگز یہ امید نہ تھی کہ سہنی اس قدر پست ہو جائے گی۔ اس کی نظر میں سہنی ایک کھلے دل کی سلجھی ہوئی باوقار عورت تھی۔ جانے اسے کیا ہوا تھا کہ وہ اپنا مقام چھوڑ کر مٹی بن گئی تھی۔ کہتے ہیں کہ نیکی بدی کے درمیان بس ایک لمحے کا فاصلہ ہوتا ہے۔ اب جو بھی لمحہ فیصلہ کن بن جائے، یہ انسان کا مقدر۔ سہنی اپنے کمرے میں پہنچ چکی تھی۔ اس نے فون کر کے لیڈی ڈاکٹر کو بلوا لیا تھا۔ وہ 2 نرسوں کے ساتھ آ کر اس کی مرہم پٹی کر گئی تھی۔ لیڈی ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ کسی جانور کے پنجوں کے نشانات ہیں۔ سہنی کو اب اچھی طرح یقین آ گیا تھا کہ یہ کس جانور کے پنجوں کے نشانات ہیں۔ سہنی نے ڈاکٹر کو الٹی سیدھی کہانیاں سنا کر مطمئن کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن لیڈی ڈاکٹر بے یقینی کی کیفیت میں مبتلا رہی تھی۔ لیڈی ڈاکٹر کے جانے کے بعد سہنی چاہتی تھی کہ ڈاکٹر اعتبار کو فون کر کے حالات سے آگاہ کرے، لیکن اس کے فون کرنے سے پہلے ہی ڈاکٹر اعتبار کا فون آ گیا۔ اس نے بعد دوپہر اسلام آباد سے واپس آنے کی بات دہرائی اور ساتھ ہی اس نے عابر کے سلسلے میں چند ضروری ہدایات دی۔ تب سہنی نے اسے بتایا کہ نادیدہ بلی نے اسے زخمی کر دیا ہے۔ اسے یہ نہ بتایا گیا ایسا کیوں ہوا۔ بہرحال اسے یہ جان کر خوشی ہوئی تھی کہ ڈاکٹر اعتبار نے ایک غیر ملکی ایجنسی سے $30 لاکھ میں عابر کا سودا کر لیا تھا۔ اب اس کو جلد از جلد دبئی روانہ کیا جانا تھا۔ وہاں اسے کسی ایجنٹ کے حوالے کیا جاتا اور رقم وصول کر کے واپس لاہور آ جانا تھا۔ ڈاکٹر اعتبار چاہتا تھا کہ سہنی عابر کو لے کر دبئی جائے تاکہ اسے کسی قسم کا شک و شبہ نہ ہو۔ اب سہنی نے اپنے زخمی ہونے کی خبر سنا دی تھی۔ ڈاکٹر اعتبار نے کہا، اچھا میں آ کر دیکھتا ہوں کہ اس کے ساتھ کس کو بھیجا جائے۔ بہرحال اسی اثنا میں اس کا پاسپورٹ اور ویزا کا بندوبست کیا جائے۔
ڈاکٹر اعتبار کو لانے کے لیے گاڑی گارڈز کے ساتھ موجود تھی۔ وہ پورے اطمینان کے ساتھ گاڑی میں براجمان ہوا اور گاڑی چل دی۔ ڈاکٹر اعتبار کے ساتھ 3 لیڈی کمانڈوز پچھلی سیٹ پر موجود تھیں اور اس گاڑی کے پیچھے ایک اور گاڑی تھی جن میں ڈاکٹر اعتبار کے منتخب کردہ کمانڈوز موجود تھے۔ ڈاکٹر اعتبار کی گاڑی لاہور شہر سے نکل کر فراٹے برتی لاہور کے نواح میں موجود فارم ہاؤس کی طرف بڑھتی جا رہی تھی جہاں اس کا خفیہ نیٹ ورک موجود تھا۔ گاڑی مین روڈ سے ذیلی سڑک پر ٹرن لے چکی تھی۔ 2-3 کلومیٹر کے بعد ڈاکٹر اعتبار کا خفیہ ٹھکانہ تھا۔ یہ ایک کم چوڑی سڑک تھی، اس وقت سنسان تھی اور سڑک پر وہی گاڑیاں آتی تھیں جن کا تعلق ریسرچ انسٹی ٹیوٹ سے ہوتا تھا۔ اچانک ڈرائیور کو تیز رفتار گاڑی کو بریک لگانے پڑے۔ اسے امید نہ تھی کہ اس خالی سڑک پر اس کے سامنے 2 ڈرم آ جائیں گے۔ یہ ڈرم سڑک پر اس طرح پڑے تھے کہ گاڑی کا ان کے درمیان سے نکلنا ممکن نہ تھا۔ ایمرجنسی بریک لگانے پر ڈاکٹر اعتبار جو پرسکون انداز میں بیٹھا تھا ہل گیا۔ یہ کیا ہے؟ ڈاکٹر اعتبار نے ڈرموں کی طرف دیکھتے ہوئے غصے سے کہا۔ میں دیکھتا ہوں سر، ڈرائیور یہ کہہ کر اترنے لگا۔ تم بیٹھو، ڈاکٹر اعتبار نے اسے روکا۔ اتنے میں پچھلی گاڑی آگے آئی، اسے کمانڈوز نیچے اترے۔ لیڈی کمانڈوز بھی گاڑی سے نکل چکی تھی۔ گاڑی میں اس وقت ڈرائیور اور ڈاکٹر اعتبار موجود تھے۔ لیڈی کمانڈوز کے اترتے ہی کالے منہ کی سفید بلی پچھلی سیٹ پر نمودار ہو چکی تھی۔ اس نے اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر اس کی گردن پر پنجہ مارا۔ جیسے ہی ڈاکٹر اعتبار نے مڑ کر دیکھا تو بلی نے بہت پھرتی سے اس کی آنکھوں پر حملہ کر دیا۔ آنن فانن اس نے ڈاکٹر اعتبار کی دونوں آنکھیں لہو لہان کر دی اور پورے اطمینان کے ساتھ وہ گاڑی سے معدوم ہو گئی۔ یہ خونی کارروائی ڈرائیور نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، لیکن اسے زخمی کرنے والا شخص نظر نہ آیا۔ وہ چیختا ہوا گاڑی سے اترا۔ کمانڈوز سڑک سے ڈرم ہٹا کر واپس پلٹ رہے تھے کہ انہوں نے ڈرائیور کو چیختے ہوئے اپنی طرف آتا دیکھا۔ کیا ہوا؟ ایک کمانڈو نے پوچھا۔ ڈرائیور کے حواس گم تھے، وہ کچھ نہ بتا سکا، بس گاڑی کی طرف اشارہ کر کے رہ گیا۔ لیڈی کمانڈوز نے ڈرائیور کا اشارہ دیکھتے ہی گاڑی کی طرف لپکی تو کمانڈوز بھی اس جانب بھاگے۔ گاڑی میں ڈاکٹر اعتبار اپنی دونوں آنکھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے بیٹھا تھا۔ اس کی انگلیوں کے درمیان سے خون باہر آ رہا تھا۔ یہ وقت کسی سے سوال جواب کا نہ تھا۔ کیا ہوا، کیسے ہوا، یہ بات کی باتیں تھیں۔ فی الحال جو نظر آ رہا تھا اسے سنبھالنا تھا۔ کمانڈوز نے بہت تیز رفتاری سے ڈاکٹر اعتبار کو اسپتال پہنچایا۔ پہلے ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے ڈاکٹروں نے سنبھالا، پھر لاہور سے آنن فانن ڈاکٹروں کی ٹیم پہنچ گئی۔ ڈاکٹر اعتبار کی بائیں آنکھ بچا لی گئی کہ اس کو زیادہ نقصان نہ پہنچا تھا، لیکن دائیں آنکھ مکمل طور پر ضائع ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر اعتبار نے جو بیان دیا تھا اس پر کسی ڈاکٹر کو یقین نہ آیا تھا۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی بلی گاڑی میں اچانک نمودار ہو، حملہ کرے اور پھر بغیر کسی کو دکھائی دیے غائب ہو جائے؟ بلی صرف ڈاکٹر اعتبار کو کیوں دکھائی دی؟ اس ڈرائیور کو کیوں نظر نہ آئی جو اس کی بغل میں موجود تھا؟ پھر سونی افتخار بھی زخمی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے اور جسم پر کسی بلی کے پنجوں کے نشانات تھے، لیکن اسے کوئی چیز نظر نہ آئی تھی۔ ڈاکٹر اعتبار نے بلی کو دیکھا تھا، جبکہ سونی کو کچھ دکھائی نہ دیا تھا۔ بہرحال دونوں زخمی ہوئے تھے، اور اب یہ بات دونوں کے دلوں میں اچھی طرح بیٹھ گئی تھی کہ اس بلی کا تعلق عابر سے ضرور ہے۔ ڈاکٹر اعتبار اور سونی اپنی اپنی جگہ غصے میں تھے۔ سونی اس لیے ناراض تھی کہ عابر نے اس کی بات نہ مان کر اس کی انا کو ٹھیس پہنچائی تھی، اور ڈاکٹر اعتبار اس لیے جلا بیٹھا تھا کہ اس نے اسے سخت نقصان پہنچایا تھا۔ دونوں کا غصہ اپنی جگہ، لیکن دونوں سے براہ راست انتقام لینے کی پوزیشن میں نہ تھے۔ ڈاکٹر اعتبار کے لیے عابر کو قتل کروا کے فارم ہاؤس کے کسی گوشے میں دفن کروا دینا کوئی مشکل کام نہ تھا، لیکن اس کی موت کے بعد اگر بلی نے انتقامی کارروائی کی تو پھر اسے کس طرح بچا جا سکے گا؟ ڈاکٹر اعتبار کے پاس اس کا آسان حل یہی تھا کہ وہ اس کو دبئی بھجوا کر ایک پنتھ دو کاج کرے، غیر ملکی ایجنسی سے اس کے عوض $30 لاکھ وصول کرے اور اپنی جان چھڑا لے۔ دبئی سے اسے امریکہ منتقل کیا جانا تھا اور وہاں سے واپسی کسی طور ممکن نہ تھی۔ عابر کو جب یہ خوشخبری سنائی گئی کہ اسے دبئی ایک اچھی ملازمت پر بھیجا جا رہا ہے تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ ڈاکٹر اعتبار اور سونی جب سے زخمی ہوئے تھے اس کے سامنے نہیں آئے تھے، اور اسے معلوم نہ تھا کہ کالے منہ کی سفید بلی نے ان دونوں کی کیا گت بنائی ہے۔ وہ اپنی دھن میں مگن دبئی کے خواب دیکھے جاتا تھا۔ ایک رات اس نے خواب میں بابا دنیا کو دیکھا۔ وہ سڑک پر ایسے ہی چلا جا رہا تھا کہ عقب سے اچانک آواز آئی، کہاں جاتا ہے؟ عابر نے پلٹ کر دیکھا تو بابا کو فٹ پاتھ پر بیٹھا پایا۔ وہ بابا کو دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس کا جی چاہا کہ وہ بابا کو دبئی جانے کی خبر سنائے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے لب کھولتا، بابا نے ہنستے ہوئے کہا، بے وقوف، تو دبئی ملازمت پر نہیں، جال میں پھنسنے جا رہا ہے۔
आबिर को बड़ी हैरत हुई कि बाबा ने उसके दिल में छुपी बात कैसे जान ली। वो मौदबाना लहजे में बोला, बाबा आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं दुबई जा रहा हूँ? ये कोई मुश्किल बात नहीं, तू अल्लाह का हो जा, तुझ पर भी सब आश्कार हो जाएगा। बाबा फिर मैं चला जाऊं? बेवकूफ़, तूने सुना नहीं कि मैंने क्या कहा? तू वहाँ जाल में फंसने जा रहा है, खाई में गिरने जा रहा है, तुझे महंगे दामों बेचा जा रहा है। बाबा फिर मैं क्या करूं? आबिर एकदम परेशान हो गया। तू कुछ ना कर, बस अल्लाह पर भरोसा कर। अभी वो कोई और बात करना चाहता था कि उसकी आंख खुल गई। वो बहुत देर तक इस ख्वाब के बारे में गौर करता रहा, मगर उसके हाथ कोई सिरा ना आया। सुबह ही सुबह उसे उठा दिया गया। नाश्ते के बाद उसे एयरपोर्ट चलने को कहा गया। रेस्ट हाउस के सामने गाड़ी खड़ी थी। सिक्योरिटी अफसर समंदर खान उसे अपने साथ लेकर पिछली नशिस्त पर बैठ गया। अगली नशिस्त पर ड्राइवर के साथ एक सिक्योरिटी गार्ड मौजूद था। गाड़ी चल पड़ी। समंदर खान ने बताया कि वो उसके साथ दुबई जाएगा। उसने मज़ीद तफसील बताते हुए कहा, दरअसल सर चाहते हैं कि आपको वहाँ किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। वो कहते हैं कि आबिर हमारा ख़ास आदमी है। मैं वहाँ आपकी रिहाइश वगैरह देखूंगा कि क्या इंतज़ाम किया है उन लोगों ने। फिर जब हम अच्छी तरह मुतमईन हो जाएंगे तो मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगा। हो सकता है इस दौरान सर भी वहाँ का चक्कर लगाएं। डॉक्टर साहब से मेरी मुलाकात ना हो सकी, मुझे इसका अफसोस रहेगा। आबिर बोला, सर आज मसरूफ़ थे, कुछ गैर मुल्की मेहमान आए हुए हैं, वो सुबह से उनके साथ मसरूफ़ थे। समंदर खान ने बताया। गाड़ी अब जेली सड़क से निकलकर मेन रोड पर आ चुकी थी और काले मुंह की सफ़ेद बिल्ली ड्राइवर के पैरों के पास जाहिर हो चुकी थी। इससे कबल कि वो कोई कार्रवाई करती, समंदर खान के मोबाइल फ़ोन की घंटी बजी। समंदर खान ने मोबाइल अपने कान से लगाकर कहा, जी मैडम, मेरी आबिर साहब से बात कराएं। दूसरी तरफ सोहनी इफ्तिखार थी। जी अच्छा, कहकर समंदर खान ने मोबाइल आबिर की तरफ बढ़ाया। मैडम सोहनी आपसे बात करना चाहती हैं। आबिर ने मोबाइल फ़ोन हाथ में लेकर कान से लगाया। सोहनी के नाम ने उसे चौंका दिया था। वो अपने लहजे पर कंट्रोल करके खुशदिली से बोला, जी सोहनी साहिबा, मैं जो बात करने वाली हूँ उसे बस खामोशी से सुन लेना, सवाल जवाब मत करना, ओके? आबिर ने किसी कदर फिक्रमंद होकर कहा। आबिर, तुम जितने दिन भी यहाँ रहे मेरी आंख का तारा बनकर रहे। मैं बहुत साफ गो औरत हूँ। मुझे ये कहने में कोई यार नहीं कि मैं तुम पर फरीफ्ता हो गई थी। तुम हो ही इतने दिलकश। खैर इस बात को छोड़ो, अब मेरी बात गौर से सुनो। तुम दुबई किसी नौकरी पर नहीं जा रहे। तुम्हें 30 लाख डॉलर की एवज भेज दिया गया है। दुबई में समंदर खान तुम्हें गैर मुल्की एजेंट के हवाले करके वापस आ जाएगा। फिर तुम्हारे साथ क्या होगा कोई नहीं जानता। अभी वक्त है, फरार हो सकते हो तो हो जाओ। दुबई पहुंच गए तो फिर इस जाल से निकलना मुमकिन न रहेगा। मैं नहीं जानती कि अचानक मैंने किस जज्बे के तहत ये राज खोल दिया। अब मेरे साथ जो गुजरे सो गुजरे। तुम्हें अल्लाह महफूज रखे। बाय। उसके बाद फ़ोन बंद हो गया। आबिर ने मोबाइल फ़ोन कान से हटाकर एक गहरा और ठंडा सांस लिया और समंदर खान को दे दिया। आबिर साहब खैर है? समंदर खान ने रस्मन पूछा। जी सब खैर है, चलते वक्त मैडम से मुलाकात ना हो सकी, वो विश कर रही थी, आबिर ने बताया। इस मैडम को मैं आज तक नहीं समझ सका, पता नहीं क्या चीज़ है। समंदर खान ने एक तरह से खुद कलामी की। आबिर उसके तबसरे पर मुस्कुराए बिना न रह सका। सोहनी इफ्तिखार के इंकिशाफ पर कि उसे 30 लाख डॉलर में भेज दिया गया और दुबई किसी मुलाजमत पर नहीं बल्कि गैर मुल्की एजेंसी के जाल में फंसने जा रहा है, उसे फ़ौरन बाबा दुनिया याद आए थे। उन्होंने भी ख्वाब में यही कहा था। सोहनी का ये इंकिशाफ किसी शक व शुबे से बालातर था, लेकिन सवाल ये था कि वो इस जाल से निकले कैसे। अभी वो ये सोच ही रहा था कि काले मुंह की सफ़ेद बिल्ली एक्शन में आ गई। उसने ड्राइवर के ब्रेक वाले पैर पर ज़बरदस्त वजन डाल दिया। तेज़ रफ्तार गाड़ी को अचानक ब्रेक लगे तो सबसे पहले एक मोटरसाइकिल वाला गाड़ी से टकराया। उसके बाद पीछे आने वाली गाड़ी उस पर चढ़ी। इस तरह कई गाड़ियां आपस में टकराईं। मोटरसाइकिल वाले का सर पीछे से आने वाली गाड़ी के पहिए के नीचे आ गया। वो मौके पर ही हलाक हो गया था। चलते रोड पर एक हंगामा खड़ा हो गया। गाड़ी को ब्रेक लगते ही समंदर खान और आबिर का सर अगली नशिस्त से टकराया। आगे बैठे गार्ड का सर डैशबोर्ड से लगा, उसका सर फट गया था। क्या हुआ? समंदर खान संभलते हुए चीखा। सर कुछ नहीं मालूम क्या हुआ, ड्राइवर घबराकर बोला। ब्रेक मैंने लगाया या तुमने? समंदर खान ने आंखें निकाल कर कहा। सर जी मुझे नहीं मालूम ब्रेक कैसे लगा। ड्राइवर हैरान और परेशान था। बकवास करते हो। समंदर खान का गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। इतने में लोगों ने गाड़ी को घेर लिया। ये चारों गाड़ी से उतारा है। आबिर ने अक्लमंदी की के बराबर रखे सफरी बैग को कंधे पर डालकर बाहर निकला। बैग में सफरी दस्तावेजात के अलावा चंद कपड़े और कुछ रकम मौजूद थी।
समंदर खान गाड़ी से उतरकर जब पीछे आया तो उसके होश उड़ गए। मोटरसाइकिल वाले नौजवान का सर पहिए के नीचे था और वहां खून ही खून था। लोगों ने ड्राइवर को पकड़कर मारना शुरू कर दिया था। गार्ड की पेशानी जख्मी थी, उसे अपना होश न था, सब गाफिल थे। बस यही मौका था कि आबिर यहाँ से बासानी फरार हो सकता था। वो बहुत तेजी से बचता बचाता बाहर आया। उसने आनन फानन सड़क क्रॉस की। ये एक चौड़ा डबल रोड था। उसने मुखालिफ सड़क के किनारे पहुंचकर एक रिक्शा रोका। ड्राइवर ने पूछा, कहाँ जाना है? आबिर के मुंह से बेख्तियार निकला, दाता दरबार। आओ बैठ जाओ, रिक्शा ड्राइवर ने खुशदिली से कहा। कराची से आए हो? जी हाँ, आबिर ने रिक्शे में बैठते हुए कहा। मैंने 3 साल कराची में रिक्शा चलाया है। मैं मलिर में रहता था। रिक्शा ड्राइवर ने रिक्शा स्टार्ट करते हुए कहा। भाई ज़रा जल्दी चलो, आबिर परेशान होकर बोला। ओ बादशाह, जल्दी का काम शैतान का होता है, रिक्शे वाले ने मुस्कुराते हुए कहा और साथ ही रिक्शे की स्पीड बढ़ा दी। चलो खैर है। आबिर ने शुक्र अदा किया। वो चाहता था कि इससे पहले कि समंदर खान को उसके गुम होने का एहसास हो, वो उसकी रेंज से निकल जाए। आबिर जब उस जगह से 2 किलोमीटर दूर निकल आया तो उसने सुकून का सांस लिया। रिक्शे वाला बातूनी मालूम होता था। फिर कराची पलट था। कराची वाले को देखकर उसकी जबान का ताला खुलना फितरी बात थी। रिक्शे वाला रास्ते भर उसे कराची के बारे में अपने तासुरात बयान करता रहा। उन बेलाग तबसरों में एक तबसरा यह भी था, बाव बुरा न मानना, वैसे कराची वाले होते बड़े रुखे हैं। क्यों, उनमें मिर्चें कम होती हैं? आबिर तफरीहन बोला। मिर्चें कम नहीं बाबूजी, बहुत ज्यादा होती हैं, रिक्शे वाले ने हंसते हुए कहा। दाता दरबार उतरकर जब आबिर ने उससे किराया पूछा तो वो बड़ी मोहब्बत से बोला, ओ नहीं बाबूजी, तुझसे साढ़े मेहमान हो, कैसा किराया? अरे नहीं यार। आबिर ने बमुश्किल उसे किराया लेने पर मजबूर किया और फिर बैग कंधे पर लटकाए दाता दरबार की तरफ चल दिया। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतनी आसानी से जाल में फंसने से रह गया था। उसे बार बार सोहनी याद आ रही थी। ये उसका बड़ा एहसान था कि उसने गुमशुदा होने से बचा दिया था। वो जैसी भी थी, उसने अपनी तई जो भी खेल खेलना चाहा, उसकी उसने सजा पाई। गुस्से के बावजूद सोहनी ने उसे खबरदार कर दिया। ये उसका एहसान था जिसे आबिर जिंदगी भर नहीं भूल सकता था। आबिर ने उसकी गलती माफ कर दी थी और उसका रोआ रोआ उसके लिए दुआ गो था। ये इंसान भी अजीब चीज है, इसे बनते देर लगती है ना बिगड़ते। आबिर को फिर बाबा दुनिया याद आए। उसे नहीं मालूम था कि उनका असल नाम क्या था। पूछने पर उन्होंने बताया भी ना था। बाबा दुनिया आबिर ने अपनी सहूलत के लिए रख लिया था। वो जब भी मिलते थे आबिर को नवीद देते थे, दुनिया तुझे ढूंढ रही है। इस हवाले से वो उन्हें बाबा दुनिया कहने लगा था। बाबा दुनिया कौन थे वो उनके बारे में रत्ती भर नहीं जानता था, लेकिन उनकी वजह से उसे फायदा पहुंचा था। मलका को जब वो तलाक देकर निकला था तो उसे नहीं मालूम था कि वो कहाँ जाएगा। तब बाबा दुनिया ने ही उसे माँ की शदीद बीमारी की इत्तला देकर उसे घर जाने की तलकीन की थी। और ये भी बाबा दुनिया ही थे जिन्होंने ख्वाब में आकर उस पर दुबई जाने की हकीकत आश्कार की और अल्लाह पर भरोसा रखने की तलकीन की थी। शायद अल्लाह पर भरोसा ही था कि सोहनी जैसी हसीन कातिला ने उसे खाई में गिरने से बचा लिया था। अभी वो बाबा दुनिया के बारे में सोचता हुआ मज़ार की सीढ़ियां चढ़ रहा था कि पीछे से किसी ने कंधे पर हाथ रख दिया। जब उसने पलटकर देखा तो हैरान रह गया। यहां से कहानी का रुख माई पंखी की तरफ होता है। 2 मुतजाद बातें करके रानी पंखी ने अनारा को उलझा दिया था। जब भी उसे किसी बात पर पुख्ता यकीन होने लगता और वो बार बार उसके मुतालिक सवाल करने लगती तो रानी पंखी पैंतरा बदल लेती, किसी और पटरी पर चल पड़ती। अब 7वां घर रह गया था। रानी पंखी चाहती थी कि घर दिखाने का काम जल्द अज जल्द निमट जाए। उसकी इस बात से अनारा को उम्मीद बंधी थी कि वो अनकरीब मंजिल पालेगी। 7वां घर देखने के बाद क्या होगा वो नहीं जानती थी, लेकिन उसे इतना ज़रूर यकीन था कि उसकी डोलती कश्ती को किनारा मिल जाएगा। रात गहरी हुई तो अनारा कमरे से निकल आई। उसने रानी पंखी को सहन में टहलते हुए पाया। वो दीवार के साए में पड़ी चारपाई पर बैठ गई और उसकी तरफ देखती हुई बोली, अम्मा तू परेशान है? नहीं री, परेशानी कैसी? रानी पंखी ने टहलते टहलते रुक कर कहा, फिर अनारा के साथ बैठ गई। उसने अनारा का चेहरा अपनी तरफ किया और उसे बगौर देखने लगी। अम्मा तू मुझे इस तरह क्यों देख रही है? मुझे डर लग रहा है, कुछ होने वाला है। अनारा परेशान होकर बोली, देख मेरी अंजू, ये जो दुनिया है यहाँ हर वक्त कुछ ना कुछ होता रहता है। कोई चीज़ अपनी जगह रुकी हुई नहीं है, हर शे हरकत में है। कल मैं 1 दिन की थी, आज मैं 80 से कुछ माह ऊपर की हो चुकी हूँ। कुछ ही वक्त रहता है कि तू 16 साल की हो जाएगी। अंजू
लड़की पर यह 16वां साल बड़ी कयामत ढाता है। अंदर ही अंदर ऐसे तूफान उठाता है कि लड़की लरस कर रह जाती है। वो खुद को छुपाती है, ना बचाती है। मैं तुझे देखती हूँ तो मुझे अपना कयामत खेज ज़माना याद आ जाता है। अंजू, मैं उस वक्त कलकत्ता में थी। मेरा नाम काशी था। मैंने अपने बाप को कभी नहीं देखा। मेरी माँ आराधना उस बाजार की एक कीमती औरत थी। दूर दूर से लोग मेरी माँ का गाना सुनने आते थे। रात को महफिल सजती, हर तरह के लोग उस महफिल में होते। लेकिन क्या मजाल कि महफिल में जर्रा भर भी बदमज़गी होती। गाना सुनने वालों को पहले ही बता दिया जाता कि जिसे गाना सुनने का वाकई ज़ौक है वो यहाँ बैठे, वरना शौक पूरा करने के लिए और दूसरी जगह जाए। मेरी माँ आराधना को नाचना नहीं आता था, लेकिन उसके एक इशारे पर अच्छे से अच्छा मर्द नाचने लगता था। मेरी माँ रहती तो बाला खाने पर थी, लेकिन उसका दिमाग आसमान पर होता। वो बाला खाने की लगती ही ना थी। तब उसकी ज़िंदगी में एक मुजस्समा साज आया। उस संग तराश का नाम अमृत राय था। वो बजाते खुद किसी मुजस्समे से कम ना था। मेरी माँ उस पर मर मिटी। उसके प्रेम में ऐसी दीवानी हुई कि अपनी सुध-बुध भूली। लय सुर ताल उसे कुछ याद न रहा। याद रह गया तो अमृत राय। वो संगतराश एक आर्ट स्कूल में टीचर था। उसकी मेरी माँ के जिस्म पर नजरें थी। उसकी नज़रों में मेरी माँ शाहकार जिस्म की मालिक थी। वो उसका मुजस्समा बनाना चाहता था, जबकि मेरी माँ की नज़रें उसकी रूह पर थीं। वो उसका दिल जीतना चाहती थी। अमृत राय ने मेरी माँ को अपना मुजस्समा बनवाने के लिए राज़ी कर लिया। उस बाजार की औरत बाला खाने से उतरकर उस आर्ट स्कूल में आ गई। उस दिन स्टूडियो में उन दोनों के सिवा कोई ना था, बल्कि उस वक्त पूरे स्कूल में कोई मौजूद ना था। अमृत राय ने काम की इब्तिदा की। मुजस्समा बनाते बनाते सुबह हो गई। मेरी माँ एक ही अंदाज में बैठे बैठे थक कर चूर हो गई। वो कमर टिकाने की खातिर स्टूडियो में पड़ी एक बड़ी सी मेज पर लेट गई। अमृत राय भी थक चुका था। वो भी उस मेज पर चढ़कर बैठ गया। मेरी माँ आराधना आंखों में ख्वाब सजाए आंखें मूंदे लेटी थी कि अमृत राय, जो मेरी माँ को शाहकार मुजस्समा कहता था, उसने उस मुजस्समे पर ऐसी कालक पोत दी कि मेरी माँ का दिल किरची किरची हो गया। उसने अमृत राय से कुछ न कहा, बस टूटे दिल के साथ अपने ठिकाने पर आ गई। वो उस बाजार की थी, लेकिन उसका दिल बाजारी ना था। उसने गाना छोड़ दिया। अमृत राय जब उससे मिलने आया तो उसने मिलने से इनकार कर दिया। सब समझा समझा कर थक गए, लेकिन उसने किसी की ना सुनी। अगर मैं उसकी कोख में ना होती तो मुमकिन था कि वो खुदकुशी कर लेती। बस वो उस वक्त तक जिंदा रही जब तक मैंने जन्म ना ले लिया। अंजू, जान ले कि मैं कैसे बाप और कैसी माँ की बेटी हूँ। रानी पंखी ने गहरा सांस लिया। हाँ माँ, जान लिया। अब अपनी सुना। अनारा उसकी आपबीती में खो गई थी। फिर उसे याद आया कि अम्मा ने आज की रात 7वां घर दिखाना था। उसने फौरन पूछा, अम्मा, वो 7वां घर? बेवकूफ़, 7वां घर शुरू हो चुका। रानी पंखी ने इंकिशाफ किया। तू देखती नहीं कि मैं 7वें घर में खुद बैठती थी? हाँ अम्मा, देखती थी। फिर अम्मा, मेरा 7वां घर कहाँ गया? तेरा 7वां घर मेरे साथ है, जहाँ तू बैठी है। ये तेरा 7वां घर है और मेरा भी। तू मुझसे अक्सर सवाल किया करती थी, अम्मा तू कौन है? तो मेरी अंजू, अब संभल कर बैठ जा, वैसे ही जैसे तू अब तक 6 घरों में बैठती रही। आज ये चारपाई ही तेरा 7वां घर बनेगी। पहले मुझे जान ले, फिर मैं तुझे तेरे आखिरी घर के बारे में बताऊंगी। क्या तू तैयार है? हाँ अम्मा, मैं तैयार हूँ। ये कहकर वो चारपाई पर मखसूस अंदाज में बैठ गई और आंखें मूंद ली। रानी पंखी भी उसके सामने उसी अंदाज में बराजमान हो गई। फिर उसने अपने गले से चांदी का भारी ताबीज उतारा और मुट्ठी में लेकर ज़ेरे लब कुछ पढ़ा और अनारा पर फूंक मार दी और गोया हुई। हाँ अंजू, अब सुनती जा और जो दिखाई देता है वो देखती जा। हाँ, तो मैं तुझे बता रही थी कि मैंने किस माहौल में और किस जगह जन्म लिया। मेरी माँ की वहाँ एक मुँह बोली बहन थी। उसका असल नाम तो नहीं पता, सब उसे बिंदु कहते थे। वो मेरी माँ की राजदार और मिजाज शनास थी। मेरी परवरिश उसी ने की। मैं एक इंतहाई ज़िद्दी लड़की थी। जो बात करने की ठान लेती वो करके छोड़ती थी, चाहे मुझे कोई काट कर ही क्यों ना फेंक दे। मौसी बिंदु, जिसे मैं माँ जी कहती थी, मेरा हर तरह से ख्याल रखती थी। मुझे वहाँ के माहौल से कोई दिलचस्पी ना थी। मुझे पढ़ने का शौक़ था। मेरी ज़िद पर मेरी माँ ने मुझे स्कूल में दाखिल करा दिया। मैंने मैट्रिक बहुत अच्छे नंबरों से पास किया। मैं कॉलेज में दाखिला लेना चाहती थी। तब माँ जी ने मेरे आगे हाथ जोड़ लिए। दरअसल मैट्रिक करने की इजाज़त माँ जी ने उस घर की नायिका सरला देवी से टक्कर लेकर ली थी। सरला ने कह दिया था कि आगे पढ़ने की बात की तो दोनों को जहर देकर मार दूंगी। इसी खौफ के पेश नज़र माँ जी मेरे सामने हाथ जोड़कर बोली, भगवान के लिए काशी, अब तू पढ़ाई को भूल जा। मैंने सरला देवी से जिद करके तुझे मैट्रिक करने की इजाज़त दिलवा दी।
اب تو घर में बैठ इस घर के रीत रिवाज सीख। अगर अपनी माँ की तरह गा नहीं सकती तो रक्स सीख ले। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। कहानी का बकिया हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।